इंतजार कर रहा था कि उसका नाम शामिल होगा, लेकिन पाकिस्तान का नाम उसके अंदर शामिल नहीं हुआ। और एजेंडे में जब नाम शामिल ना हो तो जाहिर है कि कैसे मुमकिन है कि फिर उसकी बात की जाए। अच्छा, कहा यह जा रहा था कि कोई बात नहीं, बहुत दफा ऐसा होता है कि जो कंट्री एजेंडे पे शामिल नहीं होता उसकी फिर भी बात कर ली जाती है। आप देख रहे हैं जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, इसमें वजीर ख़जाना भी बता रहे हैं कि जनाब अभी जो हमारा IMF वाला है उस पर हमारी कमिटमेंट है, हम उन मामलात पर काम भी कर रहे हैं। अहम खबर आपको देंगे कि हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के 44 तलबा के वफ़द ने JHQ का दौरा किया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि पाकिस्तानी मईशत में माइक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम आ रहा है। हुकूमती कोशिशों से पाकिस्तान पर सरमायाकारों का एतमाद दोबारा बहाल हो रहा है। फिर भी जो है वो एजेंडे पे होता है, वो तो हमें पता चलेगा। ठीक है, उम्मीद पे दुनिया कायम है, मैंने कहा है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि नहीं, वो शामिल नहीं है। द अप्रूवल ऑफ ए मच एंटिसिपेटेड $7 बिलियन बेल आउट पैकेज फॉर पाकिस्तान फ्रॉम इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF हैज बीन डिलेड वंस अगेन। ये लिखा गया है, अकॉर्डिंग टू मीडिया रिपोर्ट्स पाकिस्तान नेम हैज नॉट बीन इंक्लूडेड इन द लेटेस्ट शेड्यूल ऑफ IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग which has been released through August 30. The IMF board will review applications from these three countries, including Vietnam, between August 28 and 30. However, Pakistan request for a new loan program has been postponed until next month, further prolonging the country's wait for financial assistance. तो अब ये जो है ये 30 अगस्त तक तो चला गया। अब उसके बाद सितंबर के मंथ में IMF के एजेंडा में जो है पाकिस्तान का नाम शामिल होगा या नहीं होगा वो हम देखेंगे, जबकि पाकिस्तान इस वक्त मच नीडेड, बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं कि ज़रूरत है। उसमें यह है कि मीडिया रिपोर्ट्स इंडिकेट दैट द मेन रीज़न फॉर द डिले इज़ द नॉन टाइमली रोल ओवर ऑफ ए $12 बिलियन लोन फ्रॉम फ्रेंडली कंट्रीज। ओके, जो खबर है वो ये है कि पाकिस्तान का ये जो एजेंडा में IMF के एजेंडा में इस बार इस महीने शामिल नहीं हुआ नाम लोन के लिए और डिले हो गया लोन, उसकी एक बड़ी रीज़न ये बताई जा रही है कि पाकिस्तान को ये कहा गया था कि आप अपने फ्रेंडली कंट्रीज़ के साथ $12 बिलियन लोन इकट्ठा करें। तो पाकिस्तान नॉन टाइमली जो है रोल ओवर ऑफ ए $12 बिलियन लोन फ्रेंडली कंट्रीज के साथ नहीं कर सका इकट्ठा। और द IMF हैज सेट कंडीशंस रिक्वेस्टिंग पाकिस्तान टू सिक्योर एश्योरेंस ऑफ एक्सटर्नल फाइनेंसिंग बिफोर द एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग, लेकिन वो जो एश्योरेंस थी वो हासिल नहीं कर सका पाकिस्तान। द कंट्री करंटली होल्ड्स डिपॉजिट ऑफ $5 बिलियन फ्रॉम सऊदी अरेबिया, $4 बिलियन फ्रॉम चाइना एंड $3 बिलियन फ्रॉम UAE। तो पाकिस्तान गवर्नमेंट हैज बीन सीकिंग a rollover of $12 बिलियन deposit and the refinancing of commercial loans as part of its efforts to meet IMF conditions. बड़ी डिटेल में मैं आपको खबर ये बता रही हूँ। The delay in the bailout approval comes at a critical time as Pakistan faces external payments amounting to $26.4 billion this year, including obligations related to commercial debt. तो ये है जनाब, ये मैं अब क्या कहूँ, अभी बहुत और भी इसकी डिटेल्स हैं। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड शेड्यूल जो होना था वो हो गया, तो हमें पता ये चल रहा है कि जो फ्रेंडली कंट्रीज़ के से पाकिस्तान ने ये वादा किया था और IMF ने ये कंडीशन रखी थी कि आप इतना जो है वो इकट्ठा कर लेंगे फ्रेंडली कंट्रीज़ के साथ $12 बिलियन लोन, तो वो जो है नहीं हो सका, इस वजह से उन्होंने आगे कर दिया। अब क्या नेक्स्ट सितंबर तक पाकिस्तान की गवर्नमेंट ये लोन जो कहा जा रहा है दोस्ताना ममालिक, वो दोस्त ममालिक आपको पता है कौन से हैं, वो सऊदी अरेबिया है, वो टर्की है, वो UAE है, वो चाइना है, तो ये सब तो पहले ही देते रहे हैं और हमेशा ही ये रोल ओवर कर देते हैं। चाइना भी जाहिर है कि जब भी मांगते हैं दे देते, तो कशकोल पकड़ के जो है वो दोबारा निकलना पड़ेगा आपको। और मुझे लगता है कि प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो इस मरतबा कशकोल पकड़ के दोबारा से निकलते हुए थोड़ा सा शर्मा रहे हैं। थोड़ा सा जाहिर है कि उनको झिझक है, क्योंकि पहले ही शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि जिधर भी जाते हैं वो मुंह दूसरी तरफ कर लेते हैं, नाक रगड़वाते हैं, फिर हमें पैसे देते हैं, तो वो नाक रगड़वाई जा रही है, दोबारा जो है नाक से लकीरें लगता है कि निकलवाई जा रही हैं। जो इस वक्त सिचुएशन सामने आ रही है, हम नहीं कह रहे, ये हुकूमत कहती है और रिपोर्ट ये बता रही है, और वो ऐसा करते हैं, उनको ये करना पड़ता है, कशकोल लेके निकलना पड़ता है और शर्मिंदा होना पड़ता है। ये खुद प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं, यही हो रहा है लगता है। पाकिस्तानी हुकूमत अब पूरी तरह से अपनी एफर्ट जारी रखे हुए, लेकिन ये भी खबरें हैं कि अब ये जो बेल आउट वाली पैकेज वाला सारा हमारा मामला है
وہ اگلے مہینے تک جا رہا ہے اور اس میں بھی اس حوالے سے انسرٹنٹی پائی جا رہی ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بڑے افسوسناک صورتحال ہے. آج سے مہینہ پہلے جو ہے وہ تقریباً بتایا گیا تھا، تمام انڈسٹریلسٹ کی جو ایسوسی ایشن ہے انہوں نے بتایا کہ جی 25% جو انڈسٹری ہے وہ بند ہو چکی ہے. اس کے بعد کل کے دن میں یہ بہت افسوسناک پتہ چلا کہ ستارہ ٹیکسٹائل جیسی بڑی ٹیکسٹائل جو کہ ورلڈ نون ایک ٹیکسٹائل ہے، اس دیگر 100 انڈسٹریز جو ہے وہ بند ہو گئی. 2 لاکھ لوگ صرف فیصل آباد کے اندر بے روزگار ہو گئے. 2 لاکھ کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً ان کے ساتھ جو ہے کم از کم بھی 10 لاکھ سے 15 لاکھ افراد جڑے ہوئے ہیں. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. اور دوسری طرف ہم معیشت کو بہتر کرنے کی باتیں کرتے ہیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ پیداواری سہولت کو بڑھائے بغیر ہم معیشت کو کیسے بہتر کر پائیں گے. اور اگر پیداوار نہیں ہوگی تو ظاہر ہے پھر معاملات جو ہے وہ آگے نہیں بڑھیں گے، نہ ٹیکس آئے گا، نہ جو ہے وہ جابس کریٹ ہوں گی، اور نہ ہی جو ہے ملک کے اندر کوئی انویسٹمنٹ آئے گی. اب ملک کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ 3 بنیادی باتوں پہ جڑی ہوتی ہے. سب سے پہلے اس میں سیکیورٹی انوائرمنٹ ہوتی ہے، کیونکہ جہاں امن اور سلامتی ہوتی ہے وہاں جو ہے وہ ظاہر ہے وہ خوشحالی کے لیے ایک بہت اچھا گراؤنڈ پریپیئر ہو جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جب تک انصاف نہ ہو، انصاف کے تقاضے، یعنی کہ وہ تمام انڈسٹری والے تمام لوگوں کو تو ہم نے چور بنا کے ثابت کر دیا، ہم نے بتا دیا. خود جو ہے وہ آج یہی بات ہو رہی ہے کہ FBR کا ادارہ جو ہے وہ لوگوں کو چوری کے اوپر اکسا رہا ہے، لوگوں کو چوری کی طرف مائل کر رہا ہے، یا وہ واقعی کوئی ملک کے اندر مثبت اقدامات کرنا چاہتا ہے. تو میرے خیال میں ہمارے معزز پینلسٹ اس کو بہت اچھا جانتے ہیں اور ہمارے ناظرین بھی اس کو جانتے ہیں. دوسری جانب جو ہے وہ بات یہ ہے کہ آپ کی ایکسپورٹس کے اوپر تو ہمیشہ دنیا میں ریبیٹ ملی ہے، لوگوں کو فائدہ دیا گیا، ان کو کچھ جو ہے وہ ان کو لیوکریٹو باتیں ان کو بتائی جاتی ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بجائے ایکسپورٹ کے اوپر ریبیٹ دینے کے ہم ٹیکس لگا دیتے ہیں. چائنا جیسے ملک کے اندر VIP جو لائن ہے اس کے اندر بزنس مین ہے، وہ بزنس مین جو ہے وہ VIP لائن سے ایئرپورٹس کے اوپر جو ہے وہ جاتا ہے. یہ ہے وہ ریئلٹی. اب دوسری طرف اگر ہم جائیں تو آپ یہ دیکھیں تو تقریباً 35% آج کے دن تک پاکستان کی انڈسٹری بند ہو گئی، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غیر ملکوں کے اندر نقل مکانی کرنے پہ مجبور ہوئے ہیں. بین ہی جس طریقے سے نواز شریف صاحب کے دور کے اندر جب انہوں نے نیوکلیر دھماکے کر دیے اور اس کے بعد فورن اکاؤنٹس کو فریز کر دیا، تو لوگ جو ہے وہ تھائی لینڈ میں، ملیشیا میں اور دیگر فار ایسٹرن کنٹریز کے اوپر جو ہے انہوں نے رجوع کر دیا اور وہاں اپنی انڈسٹری کو لے گئے. آج بھی موراکو کے اندر، پورچوگل کے اندر، اٹلی کے اندر، اسپین کے اندر اور خود امریکہ کے اندر اور جو افریقن ایریاز ہیں ان کے اندر پاکستانی انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ شفٹ کر رہے ہیں. یہ جو شرح سود، بینکنگ معاملات، اسی طریقے سے FBR کے معاملات، یہ ہم کیا دے رہے ہیں؟ اور اگر ہم نے یہی پرانے نظام کے ساتھ چلنا ہے اور ہم نے یہ سوچنا ہے کہ IMF کا ورلڈ بینک پیکج، اب سب سے مہنگی خطے کے اندر بجلی پروڈیوس کر کے آپ چاہتے ہیں کہ پروڈکشن کاسٹ کم آئے. پھر دوسری طرف انڈسٹریلسٹ کا بھی قصور ہے، انہوں نے ماڈرنائزیشن کی طرف نہیں گئے. یعنی کہ آپ بنگلہ دیش کو دیکھیں تو دنیا میں آپ کو مختلف جو پہناوے کی جو مصنوعات ہیں وہ آپ کو گارمنٹس جو ہیں وہ ملیں گے میڈ ان بنگلہ دیش. لیکن دوسری طرف پاکستان کے ماں سوائے 1-2 برانڈ تولیے بنا لیے، بیڈ شیٹ بنا لیے، پلو کور بنا لیے. یہ میرے خیال میں اس سے ہمیں بڑھ کر اب مزید جو منڈیاں ہیں وہ تلاش کرنی ہے. لیکن ہمارے جو کمرشل اٹیچیز ہیں، میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں آپ کا وقت دے رہا ہوں لیکن یہ اہم بات ہے. دیکھیں جو ہمارے کمرشل اٹیچیز ہیں جتنے بھی جو بیٹھے ہوئے ہیں غیر ممالک میں، آپ کو اللہ کی قسم ہے میں آپ کو سچ بتاؤں کہ وہ زیرو ہیلپ فل ہیں، زیرو، بلکہ وہ آپ کے راستے میں روڑے اٹکاتے ہیں.